मैं अक्सर बार बार आपसे कहता था, आप ये देखें कि एक किसी भी अंग्रेज नाम के खतून की एक तस्वीर सामने आती, फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है, तो उसका जो दोस्त निकलता था मोहम्मद बूटा, मोहम्मद तारक। भाई एक अंग्रेज खतून को मोहम्मद बूटा से दोस्ती की क्या पड़ी? जितने फ्रेंड्स होते थे ये सारे वही जिनको हनी ट्रैप किया जाता था, फ्रॉड के जरिए उनसे रकम इंटी जाती थी और डबल रकम करने के चक्कर में लोगों को बेवकूफ बनाया जाता था। जिसकी मिसाल दी जाती थी वो डबल शाह था, लेकिन मलक तहसीन अवान ने डबल शाह को भी पीछे छोड़ दिया। यहाँ तक कि आप देखें कि उसने बैरून ममालिक से लोगों को यहाँ पर फ्रॉड करने के लिए पाकिस्तानियों से यहाँ पर हायर किया। सरकारी अभी तक के जो अदाद शुमार हैं, अब तक फ्रॉड की जो अमाउंट सामने आई है वो ऑलमोस्ट 50 अरब रुपया है। मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जी वो जल्द रिहा हो जाएंगे, उनकी डील हो जाएगी, उनको जो है बचा लिया जाएगा। वो जो ड्रग इंस्पेक्टर कहा जा रहा है कि जिसने इस मेडिसिन फैक्ट्री को लाइसेंस जारी किया, वो भी यहाँ से ऑलमोस्ट 5 से 10 लाख रुपया मंथली वसूल करता था। और पता नहीं किसने मलक तहसीन अवान की बहती गंगा से हाथ धोए होंगे। आखिरकार ये पता नहीं सियासतदान कब बड़े होंगे। और देखिए इतने बड़े बड़े नामों को इसमें जो है वो लाया जा रहा है, और वो शख्स जो था वो बाकायदा तौर पर उन नामों का इस्तेमाल करता था। फ्रॉड की दुनिया में अब तक जो नाम जिसकी मिसाल दी जाती थी वो डबल शाह था, लेकिन मलक तहसीन अवान ने डबल शाह को भी पीछे छोड़ दिया। यहाँ तक कि आप देखें कि उसने बैरून ममालिक से लोगों को यहाँ पर फ्रॉड करने के लिए पाकिस्तानियों से यहाँ पर हायर किया। और आप एक अंदाज़ा करें कि सरकारी अभी तक के जो अदाद शुमार हैं उसके मुताबिक जो अब तक फ्रॉड की जो अमाउंट सामने आई है वो ऑलमोस्ट 50 अरब रुपया है। बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के, मैं ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कर रहा हूँ क्योंकि नाम नहीं ले सकते, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जी वो जल्द रिहा हो जाएंगे। और रिहा क्योंकि गिरफ्तार तो हुए नहीं, लेकिन अभी से वो ये बातें कर रहे हैं जल्द रिहा हो जाएंगे, उनकी डील हो जाएगी, उनको जो है बचा लिया जाएगा। आप अंदाज़ा करें कि जितने ममालिक के लोग थे इनको इस बात के ऊपर जो है फैसिलिटेट किया गया था उनकी वीज़ा प्रोसेस में कि ये मेडिसिन फैक्ट्री में काम करेंगे, लेकिन मेडिसिन फैक्ट्री का सिर्फ लेबल था, अंदर खाते काम ये फ्रॉड हो रहा था। लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा था, लोगों को हनी ट्रैप किया जा रहा था। मैं अक्सर बार बार आपसे कहता था, आप ये देखें कि एक किसी भी अंग्रेज नाम के खतून की एक तस्वीर सामने आती, फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है, तो उसका जो दोस्त निकलता था मोहम्मद बूटा, मोहम्मद तारक, मोहम्मद बिराज, इस तरह के। भाई एक अंग्रेज खतून को मोहम्मद बूटा से दोस्ती की क्या पड़ी? लेकिन ये सारे जो मोहम्मद बूटा नाम के ये जितने फ्रेंड्स होते थे ये सारे वही जिनको हनी ट्रैप किया जाता था, जिनको जो है वो फ्रॉड के जरिए उनसे रकम इंटी जाती थी और डबल रकम करने के चक्कर में लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता था। आप अंदाज़ा करें कि इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदरूनी जो एक किस्म के ज़राए हैं या जो मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जी बहुत जल्द ये डील हो जाएगी, उनको जो है वो गिरफ्तार करवा के रिहा भी करवा लिया जाएगा। और आप देखेंगे कि वो यहाँ पर फिर दोबारा से अपनी सियासत भी कर रहे होंगे। देखें अगर कोई बंदा साफ शफाफ है, अगर वो नीट एंड क्लीन कानून की नज़र में साबित हो जाता है, तो ज़ाहिर बात है हम जैसे लोग भी कहेंगे जी वाकई वो तो नीट एंड क्लीन हुआ है। लेकिन अब ये सोशल मीडिया का दौर है, अब ये नहीं हो सकता कि आप आवाम को अरबों खरबों रुपए का चूना लगाएं। देखें ये सरकारी अदाद शुमार हैं, ऑलमोस्ट 50 अरब। रकम इससे कहीं ज़्यादा है जो अभी तक का जो मुख्तलिफ उनके जो ज़ाती लोग हैं, ज़ाती दोस्त हैं, वो कहने वाले कहते हैं कि ये रकम खरबों में है। और आप 50 अरब की बात, जारी बात है हम तो उसी बात पर यकीन करेंगे जो एक किस्म के जो ऑथेंटिक सरकारी ज़राए जो है वो बताएंगे। तो ये इतना बड़ा फ्रॉड, इतना बड़ा स्कैम, आप अंदाज़ा करें कि ये एक ऐसा शख्स था जो कि मेरे ख्याल में चंद दिनों में इसने अपने जिसे कहते हैं कि अपने कारोबार को, ये फ्रॉड के कारोबार को बामे अरूज पर पहुंचाया। और ना सिर्फ पाकिस्तान के बाहर से लोगों को बुलाया। आप अंदाज़ा करें कि जिसकी सैलरी स्ट्रक्चर जो है वो तकरीबन करोड़ों रुपया हो, जो करोड़ों रुपया सिर्फ तनख्वाह की मद में देता हो, जो एक्सपेंडिचर्स हैं करोड़ों रुपए में हूँ,
تو اس کو کیسے مینج کیا جا سکتا ہے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ نے 40-40 ہزار پہ بندے رکھے ہوئے تھے جو آپ نے ہائی فائی اتنے جسے کہتے ہیں کہ جو فراڈ یا ہیکرز یا اسکیم کے ماسٹرز لوگ جو آپ نے بٹھائے ہوئے تھے، تو ان کو لازمی بات ہے کہ آپ ان کے مالک کی کرنسی کے حساب سے لاکھوں روپے پے کرتے ہوں گے۔ تو یہ کوئی اتنی عام سی سادہ بات نہیں ہے کہ جس کو کہا جائے کہ یہ بہت جلد جو ہے وہ ملک تحسین عوان جو ہے ان کی ڈیل ہو جائے گی، کیونکہ یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ یہ ایک ٹیسٹ کیس بھی ہے سائبر کرائم ونگ کے لیے، یہ ایک ٹیسٹ کیس بھی ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی آپ اندازہ کریں کہ وہ جو ڈرگ انسپیکٹر کہا جا رہا ہے کہ جس نے اس میڈیسن فیکٹری کو لائسنس جاری کیا، وہ بھی یہاں سے آلموسٹ 5 سے 10 لاکھ روپیہ منتھلی وصول کرتا تھا۔ اور پتہ نہیں کس نے ملک تحسین عوان کی بہتی گنگا سے ہاتھ دھوئے ہوں گے، اور جو ان کے قریبی رفقا کار، ان کے جو ساتھ چلنے والے لوگ، ان کے ساتھ دن رات رہنے والے لوگ، انہوں نے پتہ نہیں کس طرح سے مال بنایا ہوگا۔ اور دیکھیں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے اعلیٰ ترین ایک قسم کے جو لوگ ہیں، ان کو اب یہ سوچنا ضرور ہوگا، کہتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں ایسا فراڈ نہ تو چھپ سکتا ہے، نہ چھپایا جا سکتا ہے۔ تو مسلم لیگ نون کے دیکھیں بہت ہائی فائی نام اس میں جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ ان کے قریبی روابط تھے۔ تو ان کو چاہیے کہ فوری طور پر، کیونکہ عوام کی نظروں میں اگر یہ شخص کل کو ایسے ہی بالکل نیٹ اینڈ کلین ہو کے باہر آ جاتا ہے، تو پھر وہ جو سیاست دانوں پر ایک سٹگما ہے کرپشن کا، یا ان کے اوپر جو ہے اس طرح کے جو الزامات لگتے ہیں، تو پھر وہ دنیا کی نظروں میں، عوام کی نظروں میں بالکل سچ ثابت ہوں گے۔ ایسے لوگوں سے جو کہ اس طرح کی کسی بھی کارروائی میں ملوث ہوں، ہر سیاستدان کو اس سے دور رہنا چاہیے، اور سیاستدان کو کسی کے ساتھ کھڑا ہوتے ہوئے، کسی کو اپنے گھر بلاتے ہوئے یا کسی کے پاس جاتے ہوئے اتنا ضرور سوچنا چاہیے کہ کیا وہ شخص اس طرح کے فراڈ یا اس طرح کے اسکیم میں ملوث تو نہیں ہے؟ کیا آنے والے کل میں یہ ہماری عوام کو تو نقصان نہیں پہنچا رہا؟ آخر کار یہ پتہ نہیں سیاستدان کب بڑے ہوں گے۔ اور دیکھیں، اتنے بڑے بڑے ناموں کو جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ لایا جا رہا ہے، اور وہ شخص جو تھا وہ باقاعدہ طور پر ان ناموں کا استعمال کرتا تھا، اور پبلکلی جو ہے وہ کہتا تھا کہ میرے پیچھے تو فلاں فلاں ہاتھ ہے۔ تو اس چیز کو جو ہے ضرور کہوں گا کہ اس کی جو تحقیقات ہیں، جو اب تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، اس کے مطابق اس شخص نے ڈبل شاہ، تو بیچارہ میں کہتا ہوں شاید وہ اس ملک تحسین عوان کے سامنے کچھ بھی نہ نکلے، جتنا بڑا فراڈ جو ہے یہ اب سامنے آ رہا ہے۔ تو بہرحال اس کیس کی تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ ملک تحسین عوان جو ہیں وہ گرفتار نہیں ہوئے، ان کی اہلیہ جو ہیں وہ دونوں روپوش ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو کی جا رہی ہے، بار بار جو ایک قسم کی جو زیر گردش ہے کہ کوئی ڈیل ہے، کوئی اس طرح کا معاملہ ہونے کو جا رہا ہے، کوئی اس طرح کی سیٹلمنٹ ہونے جا رہی ہے، تو بہرحال یہ تو وہی بات ہوئی نا کہ بھائی آپ نے کھربوں جو ہے وہ کما لیے، اور چند ارب روپے دے کر آپ ڈیل کر کے اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین ثابت کر لیں۔ تو بہرحال پاکستان میں یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ اس طرح کے فراڈ اور اس طرح کے اسکیم ماسٹرز کو نشان عبرت بنانا چاہیے، تاکہ وہ دوبارہ کبھی بھی عوام کے ساتھ، اپنی جو ایک معصوم عوام ہے اس کے ساتھ اس طرح کے کھلواڑ کا سوچ بھی نہ سکیں۔ تو بہرحال امید کرتے ہیں کہ سائبر کرائم ونگ جو ہے وہ اس وقت پورا پاکستان کو دیکھ رہا ہے، جس طرح سے وہ تحقیقات کر رہے ہیں، جس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس کو جو ہے آن میرٹ، اور بالکل اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، چاہے اس میں کوئی بھی آئے۔ کیونکہ دیکھیں، سب سے بڑے جو ہے اس وقت دکھائی جا رہی ہے یا بتائی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کے دور میں مسلم لیگ نون کا ہی ایک رہنما جو ہے وہ اس طرح کے فراڈ میں ملوث ہوا، تو مسلم لیگ نون نے اس کو نہیں بخشا۔ تو یہ اگر وہ بخشا جائے گا، یا اس کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کا جو ہے بڑا لینینٹ قسم کا فیصلہ آتا ہے، اس کو جو ہے اس کے ساتھ ڈیل ہو جاتی ہے، یا اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں، تو مسلم لیگ نون کے اوپر یہ جو کیس ہے، یہ آنے والے الیکشن میں ایک بہت بڑا سوالیہ نشان کے طور پر ان کے سامنے آئے گا۔